नाजरीन, आज हम आपको हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक ऐसे मोज़े की हकीकी वीडियो दिखाएंगे जो 1400 साल गुजर जाने के बावजूद आज भी अपनी असली हालत में इस ज़मीन पर मौजूद है। ये मोज़ा क्या है, इसकी तफसील जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों, हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक तवील रवायत में बयान करते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक गज़वा के सफ़र पर रवाना हुए, यहाँ तक कि हम एक कुशादा वादी में पहुँचे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले गए। मैं पानी का बर्तन लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इर्द गिर्द देखा, लेकिन आपको पर्दा के लिए कोई चीज़ नज़र न आई। वादी के किनारे दो दरख्त थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें से एक दरख्त के पास गए। आप अलैहिस्सलाम ने उसकी शाखों में से एक शाख पकड़ी और फरमाया, अल्लाह ताला के हुक्म से मेरी अताअत कर। वो दरख्त उस ऊँट की तरह फर्मा बरदार होकर आप अलैहिस्सलाम के साथ चलने लगा, जिसकी नाक में नकेल हो और वो मुहार पकड़ने वाले के ताबे हो। फिर आप अलैहिस्सलाम दूसरे दरख्त के पास गए और उसकी शाख में से एक शाख को पकड़कर फरमाया, अल्लाह के इज़्न से मेरी अताअत कर। वो दरख्त भी पहले दरख्त की तरह आपके ताबे होकर साथ चलने लगा, यहाँ तक कि जब आप अलैहिस्सलाम दोनों दरख्तों के दरमियान पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों दरख्तों को मिला दिया और फरमाया, अल्लाह ताला के इज़्न से जुड़ जाओ। सो वो दोनों दरख्त जुड़ गए। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैं इस ख्याल से निकला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे करीब देखकर कहीं मज़ीद दूर न चले जाएं, और मोहम्मद बिन अब्बाद की रवायत में है मज़ीद दूर ना हो जाएं। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैं वहाँ बैठा अपने दिल से बातें कर रहा था। मैंने अचानक देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ला रहे हैं और वो दोनों दरख्त एक दूसरे से अलग होकर अपने असली साबका मुकाम पर जाकर खड़े हो गए हैं। मैंने देखा लम्हा भर के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ खड़े रहे। फिर आप अलैहिस्सलाम ने अपने सर मुबारक से एक जानिब इशारा किया। फिर आप मेरी तरफ आने लगे। जब आप मेरे पास पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, तुमने वो मुकाम देखा था जहाँ मैं खड़ा था? मैंने अर्ज़ की, जी हाँ या रसूलल्लाह। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन दोनों दरख्तों के पास जाओ और उनमें से हर एक की एक एक शाख काट कर लाओ, और जब उस जगह पहुँचो जहाँ मैं खड़ा था तो एक शाख अपनी दाईं जानब और एक शाख अपनी बाएं जानब डाल देना। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने उठकर एक पत्थर लिया और उसे तोड़कर तेज़ किया। फिर मैं उन दरख्तों के पास गया और हर एक से एक एक शाख तोड़ी। फिर मैं उन्हें घसीट कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खड़े होने की जगह लाया। इस जगह एक शाख दाएं जानब और दूसरी शाख बाएं जानब डाल दी और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मैंने आपके हुक्म पर अमल कर दिया है, मगर क्या मैं जान सकता हूँ कि इस अमल का सबब क्या है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं इस जगह दो कब्रों के पास से गुजरा जिनमें कब्र वालों को अजाब हो रहा था। मैंने चाहा कि मेरी शफाअत के सबब जब तक वो शाखें सरसब्ज़ व ताज़ा रहेंगी उनके अजाब में कमी होती रहेगी। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि उर्दन के शुमाली सहरा में एक दरख्त ऐसा है जो गुज़श्ता 1400 साल से आज भी हरा भरा है, और इसके बारे में बताया जाता है कि इस दरख्त के नीचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम फरमाया था। इस दरख्त के इर्द गिर्द सैकड़ों किलोमीटर तक कोई दरख्त या पौधा नहीं है, और ये दरख्त तन्हा लकोदक सहरा में खड़ा है, जो इस बात का सबूत है कि अल्लाह ने इस दरख्त को आज भी कायम रखा है। इस दरख्त को जो एजाज़ हासिल है वो किसी और दरख्त को नहीं, जिसकी वजह से इसे सहाबी दरख्त भी कहा जाता है, और ये अल्लाह की कुदरत है कि ये दरख्त सदियां गुजर जाने के बाद भी आज भी सही व सलामत है। रिवायत है कि इस दरख्त के नीचे कोई नहीं जा सकता, और जो भी इसके नीचे जाने की कोशिश करता है वो खौफज़दा होकर भाग जाता है। ईसाई इस बात पर यकीन रखते थे कि इस दरख्त के नीचे सिर्फ नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरेंगे। इस दरख्त के करीब ही एक गिरजा घर था
جہاں ایک خانقاہ میں بحیرہ نامی انجیل کا بہت بڑا عالم مقیم تھا۔ یہ اس علاقے میں بڑی قدر و منزلت سے دیکھا جاتا تھا۔ بحیرہ ایک گوشہ نشین شخص تھا اور اپنی خانقاہ سے باہر نہیں نکلتا تھا، اور شہر کے لوگوں سے اس کے روابط بالکل بھی نہیں تھے۔ اس کی تحقیق تھی کہ ادھر سے نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ہوگا، چنانچہ وہ یہاں آنے جانے والے ہر قافلے کو کھڑکی سے بغور دیکھا کرتا تھا، مگر اسے وہ ہستی نظر نہ آتی جس کی اسے تلاش تھی۔ لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ ایک عرب سے آیا ہوا قافلہ وہاں رکا۔ بحیرہ نے دیکھا کہ ایک ہستی اس درخت کے نیچے تشریف فرما ہے اور درخت کا سایہ وسیع ہوتا جا رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ میسرہ بھی تھے، جو کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے غلام تھے۔ بحیرہ بھاگتا ہوا میسرہ کے پاس پہنچا اور کہا، اس درخت کے نیچے صرف ایک نبی ہی استراحت یعنی قیام فرما سکتے ہیں۔ بحیرہ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملا۔ تب سے لے کر آج تک یہ درخت ہرا بھرا ہے۔ اسے صحابی درخت بھی کہا جاتا ہے، اور 1400 سال گزرنے کے بعد بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ زندہ و جاوید ہے، جو قیامت تک جاری رہے گا۔ اس درخت کی ویڈیو حالیہ دنوں میں سوشل میڈیا پر کافی وائرل بھی ہو رہی ہے۔ دوستو، حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں جب خطبہ ارشاد فرماتے تو ایک کھجور کے خشک تنے کے ساتھ ٹیک لگایا کرتے تھے۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے وہاں ممبر رکھ دیا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی طرف تشریف لے گئے۔ اس پر کھجور کا تنا آپ علیہ السلام کے شوق دیدار اور محبت میں دھاڑے مار کر رونے لگا، جس سے اہل مسجد کے دل بھی بھر آئے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے پاس تشریف لے آئے اور اپنا دست شفقت اس پر رکھا تو وہ خاموش ہو گیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ اگر تو چاہتا ہے میں تجھے اسی باغ میں دوبارہ لگا دوں جس میں تو پہلے تھا، تو تو ویسا ہی ہو جائے جیسے کہ تو کٹنے سے پہلے تھا، تو تمہاری جڑیں اگا دی جائیں، تمہاری خلقت مکمل کر دی جائے اور نئے سرے سے تمہاری شاخیں نکلیں اور پھل لگ جائے، اور اگر تو چاہے تو میں تجھے جنت میں لگا دوں اور وہاں اولیاء اللہ تیرا پھل کھائیں۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا سر انور اس کی طرف جھکایا تاکہ اس کی بات سماعت فرمائیں۔ درخت نے عرض کی، مجھے جنت میں گاڑ دیں تاکہ اولیاء اللہ میرا پھل کھائیں اور میں ایسی جگہ پر رہوں جہاں میں بوسیدگی سے محفوظ ہو جاؤں۔ آپ علیہ السلام کے پاس والے صحابہ بھی اس درخت کی بات سن رہے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ٹھیک ہے، میں نے ایسا ہی کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر کی طرف لوٹ آئے، پھر لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، میں نے اسے اختیار دیا ہے جیسا کہ تم نے سنا ہے، اور اس نے یہ بات اختیار کی کہ میں اسے جنت میں لگا دوں۔ اس نے دار البقاء کو دار الفنا پر ترجیح دی ہے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو دین اسلام پر چلنے کی اور اپنی زندگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام دنیاوی و اخروی فتنوں سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔